बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जहां भी रहिए खुश रहिए, आबाद रहिए। हम अपनी वीडियोस के ज़रिए जो भी न्यूज़ आपको देते हैं, कोशिश ये करते हैं कि आपको रेफरेंस दिया जाए, प्रूफ दिया जाए, बताया जाए कि ये ख़बर जो है ये मौजूद है, ये एकदम से बनाई नहीं जा रही, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं। और ये जो दुनिया है ये अब तकरीबन डिवाइड हो गई है ओरिजिनल वर्ल्ड के अंदर, जहां आप अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और एक है फेक वर्ल्ड। अब मैं इसको फेक वर्ल्ड कह रहा हूँ। मैंने एक वीडियो बनाई फेक वर्ल्ड के ऊपर, और उसका नाम ये नहीं है, लेकिन फेक वर्ल्ड के ऊपर बनाई, और वो मैंने फिर पोस्ट नहीं की, मैंने रोक दी। ईद से पहले की बात है, तो मैंने कहा इसको नहीं पोस्ट करूँगा, और मैंने उसको डिलीट भी नहीं किया, अपने सिस्टम में रखा उसको। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि जो मैं बात करने जा रहा हूँ उस वीडियो का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। वो एक फेक वर्ल्ड के हवाले से जो है, जो मैंने रिसर्च की थी, मैंने उसको इकट्ठे करके मैंने डाल दिया। लेकिन अब मैं जो है वो जो वीडियो डाल रहा हूँ उसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन जो आज मैं आपको खबर दे रहा हूँ और जो वीडियो में कंटेंट है, वो आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा। वजह उसकी ये है, अच्छा वो वीडियो मैं आज पोस्ट कर रहा हूँ, तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, मिस मत करें। तमाम लोग देखें इस वीडियो को, तमाम लोग देखें। आज रात किसी भी टाइम जैसे ही मुझे मौका मिलेगा मैं उसको पोस्ट कर दूंगा इंशाल्लाह। कोशिश करूंगा कि जल्द अज जल्द उसको पोस्ट कर दूं, लेकिन आज ही करूंगा इंशाल्लाह। खबर का आगाज करते हैं कि आप जानते हैं कल से एक बात चल रही है, और वो चल रही है कि बहुत कुछ जो है वो आने वाला है। मैं आपको कुछ दिखा देता हूं कि इल्ज़ामात क्या हैं, बातें क्या हैं, और अब होने वाला क्या है। यहाँ पर जो बात चल रही है वो डीप फेक टेक्नोलॉजी के हवाले से उसके इस्तेमाल के ऊपर उन्होंने कहा कि मरीम नवाज ने भी अपना बयान दे दिया है। क्यों बयान दिया, इनका जिक्र होना नहीं था, लेकिन बार इन्होंने कहा कि इमरान खान ने मुझे जेल भेजा, सजाए मौत की चक्की में रखा, और किरदार कशी पर यकीन नहीं रखती, और ना ही मुझे कोई साजिश करनी है, ना ही मैंने कोई इंतकाम लेना है। और उन्होंने कहा कि जो निजी ज़िंदगी होती है वो इंसान का अपना और अल्लाह का मामला होता है, और उसके अंदर जो है हमें कोई इसके अंदर हमें इस गन से दूर रखें। हम इसके ऊपर बिलीव नहीं करते कि किसी की वीडियो जो है वो दिखाएं या चलाएं, या जो ऐसा कुछ करें, या किसी को ब्लैकमेल करें, या कोई ऐसी बात हम करें, ऐसा नहीं हम करते। ये तो बयान आपके सामने मैंने पूरा दिखा दिया आपको, और ये बयान कल उन्होंने दिया, इसमें कोई शक नहीं है। हम इस बात पर बिलीव करते, मैं ये कह रहा हूँ, हम इस बात पर बिलीव करते अगर मैं आपको इस वीडियो में कुछ दिखाता ना। अब जब आपको मैं दिखा दूंगा उसके बाद बिलीव करना या ना करना आपका काम है। मेरा काम आपको यहाँ पर राजी करना नहीं है कि आप प्लीज़ बिलीव कर लें या प्लीज़ बिलीव मत करें, क्योंकि पसंद आपकी है। मेरा काम यह है कि मैं आपके सामने तमाम चीज़ें ओपन करके रख दूँ। तो आप भी मेरे साथ एक क्लिप देख लीजिए, फिर इसके बाद बात करते हैं। वीडियोस कभी दफन नहीं होती। मैडम ये बता दीजिएगा कि वो वक्त आने पे जब मियाँ साहब मुनासिब समझेंगे वो उसको इस्तेमाल करेंगे। एक से ज्यादा रिकॉर्डिंग्स हैं, लेकिन वो बहुत बड़ी शख्सियात हैं। मुझे जब वो दिखाई तो मैं तो हैरान रह गई। मेरे पास दो टेप्स और हैं हामिद मीर साहब। रिकॉर्डिंग्स कब तक पब्लिक में आएंगी ताकि लोगों को पूरा सच पता लगे कि हुआ क्या? लेकिन उन लोगों को पता है जिन लोगों के बारे में रिकॉर्डिंग्स हैं कि आपके पास रिकॉर्डिंग है। बड़े बड़े लोगों की फिल्में भी आएंगी। कोई स्विमिंग पूल में गिरा हुआ है, कोई स्विमिंग पूल से बाहर है, कोई वॉशरूम में गिरा हुआ है, कोई किधर गुमा हुआ है। क्या यार जी, अब इन्होंने कहा कि हमारे पास वीडियोस हैं और वो रिलीज़ की जाएंगी, बल्कि इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। उनको जब मियाँ साहब चाहेंगे इस्तेमाल करेंगे। ये इनके ज़ाती अल्फाज हैं। आप दोबारा से अगर मेरे अल्फाजों में कोई गड़बड़ आ रही है तो आप रिपीट करके रिवाइंड कर सकते हैं। उनके ज़ाती अल्फाज यही हैं कि उन्होंने कहा कि हमारे पास वीडियो मौजूद हैं और जब मियाँ साहब चाहेंगे उसे इस्तेमाल करेंगे। ये इन्होंने कहा कि ज़ाती जो मामलात होते हैं वो अल्लाह के और इंसान के दरमियान होते हैं, उसके ऊपर हमें बात नहीं करनी चाहिए। तो फिर उसके बाद कोई स्विमिंग पूल में घिरा हुआ हो यार, कोई बाथरूम में घिरा हुआ हो, कोई कहीं पर भी घिरा हुआ हो, तो इससे क्या आप मुझे और आपको क्या है? ये उसकी ज़ाती ज़िंदगी है, उसके अमाल हैं। वो ज़ाती ज़िंदगी में क्या करता है क्या नहीं करता, हमें कोई इसमें कोई शक नहीं कि हम हैं नहीं कौन, मतलब हम हैं कौन जो हम उसके बारे में जो है वो मामलात को उछालें।
ہمیں حق نہیں پہنچتا, چاہے وہ پیپلز پارٹی سے ہو, PTI سے ہو, وہ سوئمنگ پول کرے. سوئمنگ پول ہم بھی کرتے ہیں, میں نے تو جینون لائف کے اندر سوئمنگ پول بہت کیا ہے, تو اب اس کے اندر آپ اگر میری ویڈیوز, اور ہوں گی ویڈیوز, لوگوں نے بنائی بھی ہے, مجھے خود پتا ہے, تو وہ ویڈیوز اگر آ جاتی ہیں تو مجھے تو کوئی شرم نہیں ہے, کیونکہ سوئمنگ کرنا کوئی جرم نہیں ہے. اوکے, اب معاملہ چلتا ہے آگے, اور یہاں پر ایک تو خبر آپ یہ لے لیجئے کہ انتخابات کا وقت ہم طے کریں گے. رانا ثناءاللہ کا شیخ رشید کے بیان پر رد عمل. اب انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے کہا تھا کہ یہ جو ہے یہ وہ ہے اس اسمبلی کو جعلی اسمبلیاں ہیں, تو جعلی اسمبلی پہ بیٹھ کیوں گئے ہو؟ مطلب یہ ٹائی کوٹ لگا کے کیوں بیٹھ گئے ہو؟ جعلی اسمبلی کے اوپر تو آپ کو نہیں بیٹھنا چاہیے, کیونکہ اگر اسمبلیاں جعلی ہیں تو اس کا مینڈیٹ جعلی ہو گیا. اگر مینڈیٹ جعلی ہے تو اس کی کوئی پوسٹ نہیں مانی جائے گی, کوئی وزیر داخلہ نہیں ہے, کوئی پرائم منسٹر نہیں, کچھ نہیں, بس اسمبلی جعلی ہیں. تو اب آپ ایسا کہ بیٹھ گئے ہو جیسے آپ یہاں کے افسر لگ گئے ہو, اس لیے انہوں نے کہا کہ اس کو اب ختم کریں. انہوں نے کہا جی اب تو ہم نہیں کریں گے, اور اب جب ہم چاہیں گے مناسب وقت کے اوپر جو ہے اس کا فیصلہ کریں گے, یا جب عام زبان میں کہنا چاہیے کہ جب ہمیں آرڈر ہوگا تو ہم اس کا فیصلہ کر دیں گے. اب آتے ہیں اس خبر کے اوپر جہاں پر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اندازہ نہیں تھا کہ ادارے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کی پرمیشن دیں گے. یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے خبریں تو آتی رہی, میرے علم میں یہ بات آتی رہی کہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہے. اچھا, خبریں آتی کیسے رہیں آپ کو میں انفارم کر دوں کہ جب امریکن کونسلیٹ ہے اور ایمبیسی کے اہلکار ہیں, جب ان کی ملاقاتیں, دیکھیں ملاقاتیں ہوتی ہیں, اس میں دماغ میں یہ رکھیے کہ یہ نہ ہو کہ کل اگر میں بھی آپ کو نظر آ جاؤں تو ہو سکتا ہے کہ ملاقاتیں ہوتی ہیں. ملاقاتیں جب ہوتی ہیں نارمل حالات کے اندر سب جاتے ہیں, سب جتنے بھی ہیں سب جاتے ہیں, لیکن اس کی ایک ترتیب ہوتی ہے. سمجھ میں آ جاتا ہے کہ بھائی یہ ملاقات کس نوعیت کی ہے. ڈنر ہوتے ہیں, لنچ ہوتے ہیں, تقاریب ہوتی ہیں, شوز ہوتے ہیں, تمام چیزیں ہوتی ہیں, فنکشنز ہوتے ہیں, تمام چیزیں ہوتی ہیں. لیکن جس طریقے سے یہاں پر ہو رہا تھا وہ یہ ہوا کہ ایک دن کے اندر 8 10 میٹنگز کالز ہوئی تھیں. یعنی کہ صبح 10 بجے سے لے کر 6 بجے تک جو ہے وہ 8 میٹنگز ہوئی ہیں, 1 بائی 1 لائن لگی ہوتی تھی, لائن, ایک گاڑی آ رہی ہے, ایک گاڑی جا رہی ہے. تو وہ اس کا ایک بیہیویئر جب بنا تو انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ میں آیا کہ جی دیر از سم تھنگ گوئنگ آن. عمران خان کو اعتراض یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونے والی تھی, CM اور PM کی بات ہو رہی ہے, ان کے بیٹے کی اور ان کی اپنی بات ہو رہی ہے. تو انہوں نے کہا جب آپ کو معلوم ہے کہ تمام ثبوت ہم نے مشکل سے اکٹھے کیے, تمام اداروں نے ثبوت اکٹھے کیے, اداروں نے ثبوت دے دیے, FIA جو ہے, FIA سامنے ان کی پارٹی ہے نا, انہوں نے آگے سے کیس کیا ہوا ہے اور ان کو وہ تمام چیزیں سنبھالنی ہیں, تو ادارے ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ اوپر کی بات کر رہے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں نیب دے دیں اور ان کے ہاتھ میں FIA دے دیں جن کے اگینسٹ انہوں نے لڑنا ہے عدالتوں کے اندر. تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے بقول ان کے, انہوں نے آتے ہی FIA کے سارے لوگ تبدیل کر دیے, ٹھیک ہے نا. اور میں حیران ہوں کہ ہماری عدالتیں یہ تماشا دیکھ رہی ہیں لیکن اس پر کوئی از خود نوٹس نہیں لیا جاتا. تو اب جو ایک کلیئر اوپن گراؤنڈ کہتے ہیں, تو وہاں پر کھیلنے کے لیے کیا رہ گیا, کیونکہ انہوں نے فیس کرنا تھا, اب میں کہتا ہوں فیس کرنا تھا FIA کو, شہباز شریف صاحب نے, لیکن اب چونکہ شہباز شریف صاحب کے انڈر میں FIA آ گئی ہے اب ڈیورنگ اس کیس کے, تو اب تو ممکن نہیں ہے کہ جو نئے لوگ تعینات کیے گئے ہیں, چن کے تعیناتی ہوتی ہے, تو اس کے بعد کیسے ممکن ہے کہ FIA جو ہے وہ شہباز شریف کو غلط ثابت کر سکے گی یا یہ کیس جیت سکے گی؟ یقیناً عدالتوں کو بھی معلوم ہے کہ اب یہ کیس ویس ختم ہو گئے ہیں, اور اب آپ بھی یہاں پر ہیں, آپ بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, اور آپ بھی جانتے ہیں کہ اب کوئی کیس نہیں بچا, اور ان تمام لوگوں نے ہر کیس سے تمام لوگوں نے باعزت بری ہونا ہے. یہ تو ہمارے سامنے ہے. اور اگر اس ٹائم جو سب سے نیوٹرل بات نظر آ سکتی ہے پاکستان کے لیے, جس سے تمام بحران ختم ہو سکتا ہے, مطلب اس بات کے بارے میں عدالتیں جانتی ہیں, اس بارے میں فوج جانتی ہے, اسٹیبلشمنٹ جانتی ہے, پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ اس ٹائم اگر کوئی اناؤنسمنٹ کروا دے کہ الیکشن کی ڈیٹ آ گئی ہے, تو ان کو سب کو پتا ہے کہ جو کچھ بھی ہونے والا ہے, نہ تو خونی انقلاب آئے گا, نہ خونی دھرنا ہوگا, نہ ہی خونی کوئی مارچ ہوگا, نہ کچھ بھی نہیں ہوگا, سب کو معلوم ہے. لیکن اگر یہ ہونے دیا جائے, یعنی کہ الیکشن اناؤنس نہ کیے جائیں, تو مطلب یہ ہوگا کہ تمام چیزیں ہم تمام لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. اگلی ویڈیو ملتے ہیں, اللہ حافظ.